मुल्क हिंदुस्तान में मुसलमानों का तबका दिन ब दिन नीचे जाता हुआ साफ नज़र आ रहा है। मुसलमानों का तबका इसलिए पीछे है कि मुसलमानों का तबका तालीमी मैदान में बहुत पीछे है। सच्चर कमेटी की रिपोर्ट हमें साफ बताती है कि मुसलमान दलित समाज से भी ज़्यादा नीचे जाते हुए साफ नज़र आ रहे हैं। लेकिन मुल्क के अंदर एक इनकलाब की एक लहर दोबारा उठी है। इस मुल्क के अंदर एक तहरीक का आगाज़ किया गया है। इस मुल्क हिंदुस्तान के तमाम मसलक के मानने वाले उलमा इकराम एक प्लेटफॉर्म पर आज आ चुके हैं और एक प्लेटफॉर्म पर आकर मुसलमानों की रहनुमाई करने के लिए अपने अपने मसलकी इख्तलाफात को अपनी अपनी जगह रखकर मुसलमानों की खिदमत के लिए एक प्लेटफॉर्म पर आ चुके हैं। एक तरफ अगर बरेली दिखाई देंगे तो आपको देवबंदी भी दिखाई देंगे उसी प्लेटफॉर्म पर, अगर आपको सुन्नी दिखाई देंगे तो उसी जगह पर अहले हदीस दिखाई देंगे आपको। ये मसले को हल निकालने के लिए एक तंजीम, एक तहरीक आगे आई है। ये तंजीम बेसहारा, यतीम, लाचार की मस्जिद के प्लेटफॉर्म से मस्जिद को मरकज़ बनाकर इंसानियत की खिदमत करेगी। हमारी उन बेवाओं के घरों में, हमारे उन यतीम बच्चों के घरों में जाके राशन पहुंचा के क्या अपनी पीठ पे ले जाना ये अपने लिए कोई ऐब की बात नहीं समझेंगे। हिंदुस्तान की हर मस्जिद में मस्जिद नबवी का अमल किया जाएगा और हर इंसानियत की खिदमत की जाएगी। आप मस्जिद नबवी की तारीख उठा करके देखेंगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मरकज़ तमाम मसाइल के हल के लिए वही मस्जिद नबवी था। यहाँ तक के आने वाले मेहमानों की क़ियाम गाह भी मस्जिद थी। वो आने वाले मेहमानों में हम मज़हब मुसलमान होते तब भी मस्जिद नबवी क़ियाम गाह थी। तमाम मसलक के उलमा इकराम का एक बड़ा फैसला, मस्जिद को मरकज़ बनाया जाएगा और तमाम मिल्लत इस्लामिया की खिदमत की जाएगी। इजलास से दिया जाने वाला पैगाम कि हमें मस्जिद को मरकज़ बनाकर मिल्लत इस्लामिया की, वतन अजीज़ की खिदमत अंजाम देना है। इसी प्लेटफॉर्म पर एक और आवाज़ बुलंद हुई, मस्जिदें सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं तमाम इंसानियत के लिए खुली जाएंगी। हमारे मसाजिद दूसरों के लिए भी खोले जाएं। आज हमारी मसाजिद के ताल्लुक़ से लोगों के दिलों में जो शुकूक व शुबहात हैं वो इसलिए कि मस्जिद का अंदरूनी जो हमारा एक्टिविटी है, मस्जिद की जो सरगर्मियां हैं अक्सर लोग नहीं जानते हैं। अगर मसाजिद को दूसरे लोगों के लिए भी खोला जाए, दूसरे लोगों को मदऊ किया जाए ताकि वो देखें कि हमारी मस्जिद में क्या सरगर्मियाँ हैं। अगर मुसलमानों को ऊपर उठाना होगा तो मुसलमानों को मुसलमानी सपोर्ट करना होगा। जब मुसलमानों की सपोर्ट की बात आती है तो सही रहबरी, सही रहनुमाई सिर्फ उलमा इकराम ही कर सकते हैं। लेकिन अब तक की तारीख में ये देखा गया कि मुल्क हिंदुस्तान के अंदर उलमा इकराम अपने अपने मसलकों के अंदर बटे हुए साफ नज़र आ रहे थे। लेकिन एक ऐसी तहरीक का आज आगाज़ किया गया है, एक ऐसी तंजीम का आज आगाज़ किया गया है जो एक इनकलाब लाने वाला है और एक तारीख़ी कारनामा करने वाला है। मुल्क हिंदुस्तान के अंदर एक तहरीक बनाई गई है। इस तहरीक के अंदर तमाम उलमा इकराम मिले हुए हैं। ये किसी मसलक वालों का प्रोग्राम नहीं है, ये प्रोग्राम मुसलमानों का प्रोग्राम है। एकजुट हो जाओ, मुत्तहिद हो जाओ। इस मुल्क के लिए हम बोझ न बने जैसा कि हमें बोझ बनाया जा रहा है। मस्जिद वन मूवमेंट के जरिए से हर मस्जिद से ये तालीम दी जाएगी कि हर मुसलमान अपना और अपने पड़ोसी का भरपूर ख्याल रखे और किस हाल में अपना पड़ोसी जी रहा है, भले वो किसी भी मज़हब से क्यों ना ताल्लुक़ रखता हो। माशरे को, सोसाइटी को खुद कफ़ील बनाना चाहते हैं। मस्जिद वन मूवमेंट के ज़रिए से अपने पड़ोसियों का ख्याल रखने और उनको बेहतर ज़िंदगी फ़राहम करने की एक कोशिश है। बहुत सारी दफ़ा ऐसा होता है कि हम बाहर की फ़िक्र में लगे हुए हैं लेकिन हमारा पड़ोसी भूखा है, हमारा पड़ोसी परेशान हाल है, हमारा पड़ोसी मजबूर है, हमें उसका ख्याल तक नहीं आता, बल्कि बसा औक़ात उस तक हमारी पहुंच नहीं होती। तो मस्जिद वन मूवमेंट के ज़रिए से सबसे पहले सर्वे करके, चाहे वो हिंदू हो चाहे वो मुसलमान हो, बहरहाल पड़ोसी है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पड़ोसियों के सिलसिले में बहुत सख्त ताकीद फरमाई है। हज़रात सहाबा को ये महसूस होने लगा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पड़ोसियों को वरासत में हिस्सेदार न बना दें। यहाँ तक अल्लाह के रसूल ने ताकीद फरमाई है। बसा वक़्त ऐसा होता है
کہ ہماری نظر ان تک نہیں پہنچتی، مسجد ون مومنٹ کے ذریعے سے محلے کا سروے کر کے علاقے کی صورتحال بھی سامنے آتی ہے، محتاج مزدور اور پریشان حال لوگوں کی نشاندہی کر کے ان کی مدد فراہم کرنے کے سلسلے میں ایک طریقہ کار ہے۔ اللہ سے دعا فرمائیں اللہ رب العزت ہماری اس کوشش کو کامیاب بنائے، ہمارے اپنے معاشرے کو خود کفیل ہونے کی توفیق عطا فرمائے، کسی کا محتاج بننے سے اللہ رب العزت ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ جس طریقے سے قوم و ملت کی بہت ساری بیٹیاں تعلیمی میدان میں بہت پیچھے ہیں، کیونکہ وہ تمام بیٹیاں غربت کا شکار ہیں۔ مسجد ون مومنٹ کے ذریعے سے مسجد کو مرکز بنا کر ان بیٹیوں کی فیس کا بھی انتظام کیا جائے گا اور انہیں تعلیمی میدان میں آگے بڑھایا جائے گا۔ ہماری بچیاں انہیں اسکول جانے کی طرف توجہ دلائیں، غریب بچیاں ہیں تو ان کی مالی امداد کریں۔ ہماری بچیاں حجاب کے مسئلے میں پریشان گورنمنٹ کالجز میں کیوں جا رہی ہیں؟ گورنمنٹ کالجز میں اس لیے جا رہی ہے کہ وہ فیس نہیں دے سکتی، پرائیویٹ کالجز میں فیس نہیں دے سکتی، ڈونیشنز نہیں دے سکتی، اس لیے وہ گورنمنٹ کالجز کا رخ کر رہی ہے۔ آج ہم آپ یہاں بیٹھ کر عہد کریں کہ ہم ملت اسلامیہ کی تمام بیٹیاں جو اس وقت فیس نہیں دے سکتی، ہم ان کی ذمہ داری لے کر مسجد کے ذریعہ ایسی بیٹیوں کی ہم فیس ادا کریں گے اور انہیں ہر طرح کی ذلت اور رسوائی سے بچانے کی کوشش کریں گے۔ یہ بہت ہی بڑی بات ہے، ملک ہندوستان کے اندر ایک تاریخی کارنامہ ہونے جا رہا ہے۔ ہم آپ تمام سے درخواست کرتے ہیں کہ اس خبر کو زیادہ سے زیادہ مساجد کے ذمہ دار حضرات تک پہنچائیں، کیونکہ اس بات کو، اس موومنٹ کو سب سے زیادہ ضرورت مسجد کی کمیٹی کو سوچنی چاہیے اور سمجھنی چاہیے۔ یہ مسئلہ عوام کا نہیں ہے، یہ مسئلہ علماء اکرام اور مسجد کی کمیٹیوں کا ہے، کیونکہ مسجد کی کمیٹیاں کہیں نہ کہیں یہ بھول چکے ہیں کہ انہیں جس تخت پر بٹھایا گیا ہے اور جو عہدہ انہیں دیا گیا ہے وہ ایک اللہ کا گھر ہے، لیکن کہیں نہ کہیں آج مسجدوں کے اندر مسجد کی کمیٹی کے ذمہ دار حضرات اللہ کے گھر کو اللہ کا گھر بھول چکے ہیں اور اپنی مرضی کے مالک بن کر مسجدوں کو چلا رہے ہیں۔ اب تمام مساجد کے ذمہ داران کو، ان علماء کرام کا، تمام مسلک کے علماء کرام جو ایک پلیٹ فارم پر آ کر آپ کو جگانے کی کوشش کر رہے ہیں، جو آپ کو جگانے آئے، آپ اپنے آپ کو جاگنا ہوگا اور جاگ کر ان علماء کرام کا بھرپور ساتھ دینا ہوگا اور ساتھ دے کر مسلمان قوم کو اس ملک کے اندر دوبارہ اوپر اٹھانا ہوگا۔ صرف مسلمان کو نہیں، اپنے علاقے کی مسجد کے بعد اگر ہندو بھی بھوکا رہے گا تو ہماری اب ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ کیوں بھوکا ہے، اسے کیسے کھانا کھلایا جائے گا۔ آج شہر بنگلور میں AKS میں مسجد ون موومنٹ کی جانب سے یہاں پہ ایک عظیم الشان اجلاس ہوا ہے، جس میں کرناٹک اسٹیٹ کے 30 اضلاع سے بھی وہاں کے نمائندے یہاں پہ موجود تھے۔ تو اور الحمدللہ یہ جلسہ جو ہے قوم اور ملت کے فکر میں ہوا اور اسپیشلی فوکسنگ آن ایجوکیشن اور سوشل ویلفیئر جو کمیونٹی کا اس پہ فوکس ہوا۔ تو الحمدللہ اس میں کئی علماء اکرام نے صدارت کی ہے، جیسے کہ ہمارے مفتی افتخار قاسمی صاحب، مولانا تنویر ہاشمی صاحب، مولانا مقصود عمران صاحب، مولانا عبدالقادر شاہ واجد صاحب، جناب اعجاز ندوی صاحب، مفتی محمد علی قاضی صاحب اور دیگر حضرات اس میں موجود تھے۔ تو الحمدللہ ایک یونٹی کا یہاں پہ پلیٹ فارم بنا ہوا تھا، جس میں مسجد کے ذریعے سے قوم اور ملت کو کیسا فائدہ پہنچائیں بول کر اس میں گفتگو ہوئی اور پریزنٹیشن ہوا، اور الحمدللہ یہاں پہ جو عوام کا بھی بہت زبردست ریسپانس رہا ہے، اور ہمیں امید ہے کہ مسجد کو سینٹر بنا کے کمیونٹی ڈیولپمنٹ ایکٹیویٹیز کیے جائیں گے، اسپیشلی ایجوکیشن پر۔